Good morning, respected viewers, and good morning, respected ones. Hope of that you all are well. Welcome to my YouTube channel, Success with Mama Mara. Hope of that you all are good, you all are well, and hope of that you enjoy my teaching. As you better know that we are discussing our syllabus, class 10, chapter number 1st, and paragraph number 12. Today we are going to discuss about paragraph number 12. Hope of that you understand all these paragraphs which I have discussed with you before, and today we are going to discuss about paragraph number 12. Okay, let's start to understand paragraph number 12. His last sermon, here you also consider that you also keep in your mind that his is used for Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Okay, his last sermon during the farewell pilgrimage is a timeless charter of equality and justice. We try to understand with the Urdu translation, which I want to give you. Last sermon. Sermon mean address. Okay. His last sermon during the farewell. Farewell last final. Farewell का मतलब होता है बेटा last और final. उनका जो आखिरी एड्रेस था, उनका जो आखिरी खुतबा था, यानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी खुतबा था, वो फेयरवेल यानी आखिरी पिलग्रमेज इज़ अ टाइमलेस चार्टर ऑफ इक्वालिटी, यानी वो था, चार्टर से मुराद मंशूर, चार्टर से मुराद कॉन्स्टिट्यूशन और लाज, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन या फिर लाज इसे कह सकते हैं चार्टर, यानी वो मंशूर था, मंशूर है ऑफ इक्वालिटी, यानी वो हमें सिखाता है या फिर जो है ना वो इक्वालिटी के बारे में हमें बताता है या फिर जस्टिस के बारे में था, ठीक है। अब इक्वालिटी क्या है कि भाई ऑल ह्यूमन बीइंग्स आर इक्वल, ये है इक्वालिटी। और जस्टिस क्या है, यानी हर किसी को माशरे के अंदर मुनसिफाना रवैया अख्तियार करते हुए, आज़ादाना रवैया अख्तियार करते हुए रहने की इजाज़त, ठीक है। यानी इस्लाम के तकाज़ों के मुताबिक हर किसी को आज़ादाना ज़िंदगी गुजारने का हक़ है, ओके। और जस्टिस यानी मुनसिफाना रवैया अख्तियार करते हुए, ओके, यानी किसी के साथ गलत रवैया अख्तियार ना करना, यानी अमन और सुकून का एक गहवरा बना देना माशरे को, वो है जस्टिस, ओके। ही प्रोक्लेम्ड, अब प्रोक्लेम्ड से मुराद क्या है बेटा, ही अनाउंस्ड, ओके, ही प्रोक्लेम्ड, ही अनाउंस्ड all mankind is from Adam and Eve, यानी तमाम लोग, तमाम बनी नू इंसान जो हैं वो कहाँ से हैं, एडम और हवा, एव से हैं। एडम जो हैं और एव जो हैं वो क्या हैं, वो पहले जो है ना, पहले इंसान हज़रत आदम जो हैं, जिनका यानी हमारे इस्लाम में कंसेप्ट है कि वो पहले पैगंबर हैं अल्लाह के, ओके। और एव जो हैं वो उनकी वाइफ हैं, ओके, हज़रत हवा जिसे हम कहते हैं, जिन्हें हम कहते हैं। एंड अरब हैज़ नो सुपेरियरिटी, फिर वो कहते हैं कि एक अरब को जो है ना कोई सुपेरियरिटी नहीं है। अब सुपेरियरिटी यानी बर्तरी, यानी सुप्रीमेसी, उसे कोई भी यानी सुप्रीमेसी नहीं है, उसे कोई भी यानी प्रायोरिटी नहीं है। एंड अरब हैज़ नो सुपेरियरिटी ओवर अ नॉन अरब, यानी नॉन अरब के ऊपर, ठीक है, यानी एक अरब को कोई बर्तरी हासिल नहीं नॉन अरब पर, ओके। नॉर डज अ नॉन अरब हैव सुपेरियरिटी, ना ही कोई जो यानी नॉन अरब नहीं है उसको जो है ना सुपेरियरिटी हासिल है किसी भी अरब के ऊपर, ओके। अ वाइट हैज़ अ सुपेरियरिटी, हैज़ नो सुपेरियरिटी, एक वाइट पर्सन जो है, वाइट इंसान जो है, उसको भी कोई सुपेरियरिटी हासिल नहीं ओवर अ ब्लैक के ऊपर, ओके। नॉर डज अ ब्लैक हैव सुपेरियरिटी, ना ही सियाह फाम को कोई सुपेरियरिटी, कोई बर्तरी हासिल है ओवर अ वाइट, किसी भी इंसान, किसी भी जो है ना सफ़ेद पोश इंसान के ऊपर, एक्सेप्ट
ہاں مگر سوائے بائی پٹی اینڈ گڈ. ہاں جس نے جو ہے نا جو پائس ہو, یعنی جو کہ یعنی جو کہ یعنی عبادت گزار ہو, تقوی اختیار کرنے والا ہو, گناہوں سے بچے رہنے والا ہو, یا پھر جو ہے نا ایک ایسا انسان جو اچھے اعمال کرتا ہو. کتنا ایک بیٹا خوبصورت سا, کتنا ایک سندر سا میسیج اس جو ہے نا ہماری بک کے اندر جو ہے نا ایڈ کیا گیا. وہ کیا تھا میسیج؟ وہ یہی میسیج ہے بیٹا کہ بھائی ان کا یہ میں نے کچھ آپ سے جو ہے نا یہ کچھ لائنز شیئر کی ہیں. کس کی؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری منشور دیا تھا نا اپنے یعنی آخری, جس کو یعنی خطبہ ہجرت الوداع بھی کہتے ہیں, اس ایڈریس کے اندر یہ چند باتیں میں نے آپ سے شیئر کی, جس میں ٹوٹلی بیٹا مختصراً اگر میں بات کرنا چاہوں تو یہی بات کی گئی کہ بھائی تمام انسان برابر ہیں, کسی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. ہاں مگر جو یعنی اللہ تعالیٰ کی نظروں میں بڑا بننا چاہے, اچھا بننا چاہے, وہ لازمی جو ہے نا اپنے اندر ہمدردانہ رویہ اختیار کرے. وہ لازمی جو ہے نا اپنے اندر دوسروں کا احساس لائے, دوسروں کے ساتھ محبت کا رویہ اپنائے. تبھی جو ہے نا آپ یعنی اللہ تعالیٰ کی نظروں میں جو ہے نا تھوڑے سے جو ہے نا اہمیت کے قابل بن پائیں گے. تو بیٹا ہمیں بھی اپنی زندگیوں میں پرسکون زندگیاں گزارنے کے لیے بیٹا ہمیں دوسروں کو سکون دینا چاہیے. دوسروں کے لیے مدد کی راہیں, مدد اگر آپ کر سکتے ہوں تو لازمی مدد کیا کریں. دوسروں کے ساتھ اچھے جو ہے نا اگر بول سکتے ہوں آپ تو لازمی جو ہے نا اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئیں. کیونکہ بیٹا انسان جو ہے نا ہمیشہ کے لیے نہیں آیا. انسان نے تھوڑے وقتوں کے لیے, تھوڑے یعنی دنوں کے لیے جو ہے نا وہ دنیا میں آیا ہے, چند سالوں کے لیے ہی آیا ہے. ڈیفینیٹلی ہر کسی نے جو ہے نا ایک دن جو ہے نا چلے جانا ہے اس دنیا سے. تو بیٹا اچھے اخلاق کو اپنائیں تاکہ ہمیشہ جو ہے نا آپ دوسروں کے دلوں میں زندہ رہیں. اوکے, hope of that you understand it. I have one humble request to you that dear viewers, please subscribe my channel and please share my lecture with your friends. Thank you so much.